बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम भाई और बहनों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक इंतहाई तंग और खुश्क इलाके में हूँ, लेकिन फिर अचानक वहाँ से निकलकर एक नहायत ही सरसब्ज़ और शादाब और बहुत बड़े इलाके में पहुँच गया हूँ। उसके बाद जब हमने मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना होने का फ़ैसला किया तो मुझे सफ़वान मिले। मैंने उनसे कहा, सफ़वान, तुम देख रहे हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब व अजम पर छाते जा रहे हैं, इसलिए क्यों न हम भी उनके पास पहुंचकर उनकी इताअत कबूल कर लें, क्योंकि हकीकत में उनकी सरबुलंदी ख़ुद हमारी ही सरबुलंदी होगी। उस पर सफ़वान ने कहा, मेरे अलावा अगर सारी दुनिया भी उनकी इताअत कबूल कर ले, मैं फिर भी नहीं करूँगा। उसका जवाब सुनकर मैंने सोचा, उसका बाप और भाई जंग बदर में मारे गए हैं, लिहाजा उससे उम्मीद रखना फजूल है। चुनाचे उससे मायूस होकर मैं अबू जहल के बेटे अकरमा के पास गया और उससे भी वही बात कही जो सफ़वान से कही थी, मगर उसने भी वही जवाब दिया। मैंने कहा, अच्छा खैर, लेकिन तुम मेरी बात को राज में रखना। जवाब में अकरमा ने कहा, ठीक है, मैं किसी से ज़िक्र नहीं करूँगा। उसके बाद मैं उस्मान बिन तलहा से मिला। ये मेरा दोस्त था। उसके भी बाप और भाई वगैरह ग़ज़वा बदर में मारे जा चुके थे, लेकिन मैंने उससे दिल की बात कह दी। उसने फ़ौरन मेरी बात मान ली। हमने मदीना जाने का वक्त, दिन और जगह तय कर ली। हम दोनों मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। एक मुकाम पर हमें उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिले। हमें देखकर उन्होंने खुशी का इजहार किया। हमने भी उन्हें मरहबा किया। उसके बाद उमर ने पूछा, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? हमने साफ कह दिया, इस्लाम कबूल करने जा रहे हैं। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फ़ौरन बोले, मैं भी तो इसीलिए जा रहा हूँ। इस पर तीनों खुश हुए और मदीना मुनव्वरा की तरफ चले। आखिर हुर्रा के मुकाम पर पहुंचकर हम अपनी सवारियों से उतरे। इधर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी आमद की इत्तला हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से इरशाद फरमाया, मक्का ने अपने जिगर पारे तुम्हारे सामने ला डाले हैं। उसके बाद हम अपने बेहतरीन लिबास में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होने के लिए चले। उसी वक्त मेरे भाई वलीद हम तक पहुंच गए और बोले, जल्दी करो, अल्लाह के रसूल तुम्हारी आमद पर बहुत खुश हैं और तुम लोगों का इंतज़ार फरमा रहे हैं। चुनाचे अब हम तेज़ी से आगे रवाना हुए, यहाँ तक कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहुँच गए। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गर्म जोशी से सलाम का जवाब दिया। उसके बाद मैंने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि आप अल्लाह के रसूल हैं। उस पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम तारीफ़ें उसी अल्लाह के लिए हैं जिसने तुम्हें हिदायत अता फरमाई। मैं जानता था कि तुम अक्लमंद हो, इसलिए मेरी आरज़ू थी और मुझे उम्मीद थी कि तुम खैर की तरफ ज़रूर झुकोगे। उसके बाद मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं कि वो मेरी इन गलतियों को माफ़ फरमा दें जो मैंने आपके मुकाबले पर आकर की हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम कबूल करना साबिका तमाम गलतियों और गुनाहों को मिटा देता है। इसी तरह उमर बिन आस और उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे आए और उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। यहाँ ये बात जहन में रहे कि उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरअसल उससे पहले शाह हबशा नजाशी के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया था। इस तरह एक ताबई के हाथ पर एक सहाबी ने इस्लाम कबूल किया। क्योंकि नजाशी सहाबी नहीं है, उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा था।
لیکن تابعی وہ اس لیے ہیں کہ انہوں نے صحابہ کرام کو دیکھا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ہمیشہ گھڑ سوار دستے کا امیر بنائے رکھا۔ یہ تھی تفصیل ان تین حضرات کے ایمان لانے کی۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہترین جنگی صلاحیتوں کے مالک تھے۔ وہ خود فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، ہمارے مسلمان ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے جنگی معاملات میں میرے اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برابر کسی کو نہیں سمجھا۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران بھی ہمارا یہی درجہ رہا۔ صلح حدیبیہ میں طے پایا تھا کہ مسلمان اس سال تو عمرہ کیے بغیر لوٹ جائیں گے، البتہ انہیں آئندہ سال عمرہ کرنے کی اجازت ہوگی۔ اس معاہدے کی روح سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرہ قضا کی نیت کر کے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ اس موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 2000 صحابہ تھے۔ روانہ ہوتے وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ جو لوگ صلح حدیبیہ کے موقع پر موجود تھے ان سب کا ساتھ چلنا ضروری ہے۔ چنانچہ وہ سبھی صحابہ ساتھ روانہ ہوئے، ان کے علاوہ کچھ وہ تھے جو حدیبیہ میں شریک نہیں تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قربانی کے جانور بھی تھے۔ اس سفر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احتیاط کے طور پر ہتھیار بھی ساتھ لیے تھے۔ مسلمانوں میں سے 100 آدمی گھوڑے سوار تھے۔ ان کے امیر محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی کے دروازے پر احرام باندھ لیا تھا۔ قریش کے کچھ لوگوں نے جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے ساتھ ہتھیار دیکھے تو وہ بوکھلا کر مکہ معظمہ پہنچے اور قریش کو بتایا کہ مسلمان ہتھیار لے آئے ہیں اور ان کے ساتھ گھوڑے سوار دستہ بھی ہے۔ قریش یہ سن کر بدحواس ہوئے اور کہنے لگے، ہم نے تو کوئی ایسی حرکت نہیں کی جو اس معاہدے کے خلاف ہو، بلکہ ہم معاہدے کے پابند ہیں۔ جب تک صلح نامے کی مدت باقی ہے ہم اس کی پابندی کریں گے۔ پھر آخر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس بنیاد پر ہم سے جنگ کرنے آئے ہیں؟ آخر قریش نے مکرز بن حفص کو قریش کی ایک جماعت کے ساتھ روانہ کیا۔ انہوں نے آپ سے ملاقات کی اور کہا آپ ہتھیار بند ہو کر حرم میں داخل ہونا چاہتے ہیں، جبکہ معاہدہ یہ نہیں ہوا تھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم ہتھیار لے کر حرم میں داخل نہیں ہوں گے، معاہدے کے تحت صرف میانوں میں رکھی ہوئی تلواریں ہمارے ساتھ ہوں گی، باقی ہتھیار ہم باہر چھوڑ کر جائیں گے۔ مکرز نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر اطمینان کا اظہار کیا اور قریش کو جا کر اطمینان دلایا۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکہ معظمہ میں داخلے کا وقت آیا تو قریش کے بڑے بڑے سردار مکہ معظمہ سے نکل کر کہیں چلے گئے۔ ان لوگوں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض تھا، دشمنی تھی۔ وہ مکہ معظمہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برداشت نہیں کر سکتے تھے، اس لیے نکل گئے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین مکہ معظمہ میں داخل ہوئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے۔ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں بائیں تلواریں لیے چل رہے تھے اور سب لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے تھے۔ روانہ ہونے سے پہلے باقی ہتھیار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ محفوظ کرا دیے تھے۔ وہ جگہ حرم سے قریب ہی تھی۔ مسلمانوں کی ایک جماعت کو ان ہتھیاروں کی نگرانی کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست و احباب سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔